अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बात होगी पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पे। बात करने से पहले एक जिक्र करना चाहूँगा कि इरफान खान साहब है मेरे साथ, वो जब तबसरा करते हैं वही बातें हम अगले दिन या उसी शाम को जो हमारे बहुत ही मशहूर सहाफ़ी हजरात हैं पाकिस्तान में, माया नाज और तजर्बाकार, वही बातें कर देते हैं। अगर यकीन नहीं आता तो 2-3 दिन पहले हमारे इरफान खान साहब का तबसरा देख लें, और कल जो हामिद मीर ने बातें की हैं वही की हैं, और नजम सेठी साहब ने बातें की हैं वही की हैं, जो हमारे इरफान खान साहब यहाँ जर्मनी में अपने तजर्बे की बुनियाद पे करते हैं। बाज़ दफ़ा गलती अगर हो भी जाती है तो नाज़रीन से यही दरख्वास्त है कि अगर उर्दू में या हिज्जे में कोई गलती हो जाती है, माज़रत पहले ही कर लेता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम शाम। सर। जो आप तबसरा करते हैं मैंने बता दिया है, मैंने खुद सुना है। ना खेडांगे ना खेडन दवांगे, ये लफ्ज़ कहा था। और आपने, मैंने जब माशाल्लाह का पूछा था, आपने कहा था कि देखा जाता है कि घर में दाने कैसे हैं और बाहर के ममालिक कैसे साथ देंगे। यही बातें बहरहाल दूसरे तबसरा नगार और पाकिस्तान में हो रही हैं। तो बात का आगाज़ करता हूँ। आज फिर लॉन्ग मार्च शुरू हो गया है 10 दिन से। जो ट्रक पे लिखा था अमर बिल मारूफ, और इमरान खान साहब आज खिताब भी करेंगे और नारे भी लगाए जा रहे हैं, लेकिन रास्ते बंद हैं, मरीज़ खज्जल ख़राब हो गए हैं और आवाम बहुत परेशान है। अब कीजिएगा कोई सियासी सूरत हाल पाकिस्तान की मिली जुई। जी देखिए, पहली बात तो ये है जो आप मुझे तबसरा निगारों के साथ न मिलाया करें। मैं कोई तबसरा निगार नहीं हूँ। मैं तो आम सा एक सहाफ़ी हूँ जो सूरत हाल दरपेश है, जो कुछ देखते हैं उससे जो अपनी सोच होती है वो बयान कर देते हैं। ये महज इत्तेफाक है कि अगर बड़े सहाफ़ियों ने भी वही बात मुँह से कर दी है, उनके साथ मेरा कोई मुकाबला नहीं। वो बाहर बहुत सीनियर्स हैं, असातिज़ा में है उनका शुमार, खसूसन नजम सेठी का। तो मैं तो किसी कोई हैसियत नहीं उनके सामने। बहरहाल आप तो पूछते हैं मुझसे, इसलिए जो मेरे पास सामने सूरत हाल होती है मैं बयान कर देता हूँ। आज का जो आपने सवाल किया है उसके बारे में भी, अब आप कहते हैं कि वो तो दोबारा वो शुरू हो गया है। कल तो मैंने ये खबर पढ़ी थी कि इमरान खान साहब का बयान था कि भाई अब सिर्फ जो है इस्लामाबाद में धरना होगा और बाकी जो एहतजाज वगैरह हो रहे हैं वो उन्होंने कहा था कि बंद कर दो। और लेकिन आप ये कहते हैं कि अगर आज फिर एहतजाज शुरू हो गया, अब मुझे नहीं पता उस तादाद, इस वक्त तादाद क्या है वहाँ से। वजीराबाद से अगर उन्होंने शुरू किया है जहाँ से ख़त्म किया था, तो इस वक्त तादाद क्या है। और दूसरा ये कि अगर इमरान खान साहब नहीं होंगे तो फिर बड़ी क़यादत में भी जो सिर्फ इमरान खान की वजह से वहाँ मौजूद होते हैं वो भी गायब हो जाएंगे। तो अगर दूसरे दर्जे की क़यादत वहाँ हुई या कोई अहम लीडर, सियासी लीडर वहाँ पे ना हुआ जो आवाम में मकबूल हो, तो फिर जाहिर है कि धरना भी जो है वो हल्का होगा, उसमें इतनी ज़्यादा तादाद नहीं होगी। अब तक तो जो बताया जा रहा है वो यही कहते हैं लोग कि भाई कहीं भी लाखों वाली तादाद नहीं थी, हज़ारों वाली तादाद जो है वो कह सकते हैं कि हाँ चंद हज़ार वहाँ पे उनके धरने में मौजूद रहे हैं। और चंद हज़ार धरनों से तो के बंदों से तो धरना नहीं दिया जाता, या उसे तब्दीली जो है करवानी मुश्किल होती है। और दूसरी बात जो आम सब कह रहे हैं वो यही है कि भाई इमरान खान साहब बैकडोर डिप्लोमेसी के साथ जो है मुज़ाकरात कर रहे हैं इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के साथ, और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई ना कोई उनका समझौते के इम्कानात नजर आ रहे हैं, इसलिए वो उसको प्रोलॉन्ग कर रहे हैं। और एक खबर जो चली थी लेकिन उसको अखबारात में तो नहीं आया, वो ये था कि जो जिसके बारे में इमरान खान सब कहते थे इन्हीं को अगला CNC होना चाहिए, जो सीनियर है आसिम मुनीर साहब को, उनको जो है फुल प्रोटोकॉल 4 स्टार जनरल का दे दिया गया है। ये एक सोशल मीडिया पर खबर चली थी, लेकिन ये जो अस्करी जराए हैं उन्होंने इसको कंफर्म नहीं किया। लेकिन बास रिटायर्ड जनरल्स जो है उनका ट्विटर मैंने पढ़ा है, उन्होंने ये खबर कंफर्म की है कि हाँ ऐसे ही है, और जनरल आसिम मुनीर साहब को जो है वो 4 स्टार जनरल का प्रोटोकॉल दे दिया गया है। अब उनके साथ क्या ये बात माहदे में शामिल थी, या बज़ाहिर नजर यही आता है कि भाई कोई ना कोई माहदा हुकूमत ने यकीन दहानी, इमरान खान साहब ने यकीन दहानी मांगी होगी, उस यकीन दहानी के लिए उन्होंने किया होगा। भाई अनाउंसमेंट तो बाद में होनी है, तो अभी उनको एक ज़िशाहत के तौर पे कि भाई प्रोटोकॉल दे दिया जाए ताकि उन्हें ये यकीन हो कि हाँ यही बंदा जो है वो आगे प्रोसीड करेगा। वल्लाह आलम। लेकिन बहरहाल दूसरी तरफ जो है अपने मशवरे के लिए वज़ीर आज़म साहब जो है वो लंदन आए हुए हैं, और यहीं पे फैसला होगा कि किसको अगले जो है वो
CNC بنایا جائے گا یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کس کے حوالے کی جائے گی. تو بہرحال جب تک یہ فیصلہ نہیں ہو جاتا میں نہیں سمجھتا کہ ابھی جو صورتحال درپیش ہے اس میں عمران خان صاحب کی بات کو جو ہے وہ مسلم لیگ نون یا اتحادی جماعتیں جو ہے وہ کوئی اہمیت دیں گی. وہ تو اپنی ہی صورتحال جو ہے اسی میں اپنے لیے راستہ پیدا کرنے کی کوشش کریں گی. اس لیے ابھی ہر چیز جو ہے اس کے آگے سوالیہ نشان ہے. اور جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا اور عمران خان صاحب کا جو قافلہ ہے وہ جتنا بھی ہے وہ بہرحال آگے بڑھتا رہے گا. لیکن اس سے یہ ضرور ہو رہا ہے کہ ملک کا نقصان ہو رہا ہے اور انٹرنیشنل طور پر ہماری جو ہے ریپوٹیشن وہ خراب ہو رہی ہے. جو تبصرے میں نے پڑھے ہیں جو پروگرام میں نے سنے ہیں اس میں یہ ہے کہ بہت زیادہ انڈیا اس معاملے میں سب سے آگے ہے اور انڈیا کے ہی تبصروں کو جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ کوٹ کر رہا ہے جو بہرحال ایک نقصان کی بات ہے. اور یہی ان کی پالیسی ہے دشمنوں کی کہ بھئی عوام اور فوج کے درمیان جو ہے خلیج پیدا کی جائے کیونکہ تاکہ اگر عوام جو ہے فوج کے خلاف آگے تو فوج کبھی اپنے عوام پر سے گولی نہیں چلا سکے گی اور پاکستان جو ہے اس میں ایک خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہوتی ہے یا ایک لڑائی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے پبلک اور عوام فوج کے درمیان. تو اس میں یہ ہے کہ بھئی اور پاکستان کمزور ہوگا اور فوج کو بہرحال اپنے عوام پر گولی چلانے میں احتمال ہوگا یا فوج ڈیوائیڈ ہو جائے گی اور یا یہ ہے کہ بھئی فوج جو ہے وہ اگر پیچھے ہٹ گئی تو پھر یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کامیاب ہو جائیں گے اور اس سے بہرحال ملک جو ہے وہ کمزور ہوگا. اس ساری صورتحال کے اندر جو حالات جا رہے ہیں وہ بدامنی کی طرف جا رہے ہیں بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں بجائے سلجھاؤ کی طرف اور یہ ایک کوئی خوش آئند بات نہیں ہے. جی آپ کیونکہ سفر میں تھے تو میں نے خطاب سن لیا. محمود قریشی جو تھے ہیں انہوں نے خطاب کیا ہے وہاں موجود ہے جو ان سے PTI کی ممبران ہیں تو اللہ والا چوک سے دوبارہ شروع کیا ہے. تو لیکن یہ بتائیے گا کہ عوام بڑے پریشان ہیں اور عمران خان کسی زمانے میں کہتے رہے ہیں کہ دھرنے نہیں دینے چاہیے بلاک نہیں کرنے چاہیے راستے مریضوں کو راستہ دینا چاہیے. تو یہ پریشانی ہو رہی ہے اسلام آباد راولپنڈی کے لوگوں کو. دیکھیں جو عمران خان کے مخالف ہیں ان کو یقین پریشانی ہو رہی ہوگی لیکن جو عمران خان کے ساتھی ہیں وہ تو اس وقت اندھی تقلید کر رہے ہیں. وہ تو کسی بات کو نہیں سوچ رہے. جو بلدہ ملک کے نقصان کو نہیں سوچ رہا اس نے عوام کے نقصان کو کیا سوچنا ہے. یہ ایمبولینسوں کو کیا سوچنا ہے ان کو راستے نہیں مل رہے. بہرحال یہ ساری صورتحال جو ہے کوئی خوش کون نہیں ہے اور اس سے مزید بگاڑ پیدا ہوتا ہے. ان کے دونوں بیٹے وہاں پہنچ گئے ہیں تو یہ تو نہیں کہ کوئی جانشین مقرر کر دیں گے تاکہ اب جو یا پھر ظاہر ہے باپ کو گولی لگی ہے تو تیمارداری کے لیے آئے ہوں گے ماں نے بھیجا ہوگا. یہ تو کوئی ایسی بات نہیں خاندانی وہ ہے. ان کے بیٹوں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ابھی تک ان کے بیٹوں کا تعلق سیاست سے نہیں ہے. تو حکومت کس نظر دیکھ رہی ہے کیونکہ وزیر اعظم تو ہے نہیں. رانا ثناء اللہ آتے ہیں پریس کانفرنس کرتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں آنے والے حالات میں کہ حکومت چاہے گی کہ انتخابات کرا دیے جائیں؟ انتخابات کے لیے حکومت اسی وقت انتخابات کروائے گی جب اس کے فیور ہوگی حالات اس کی فیور میں ہوں گے اور جو ان کے 8-10 مہینے باقی ہیں اکتوبر میں انتخابات ہونے ہیں آئین کے تحت وہ کیوں اکتوبر تک اپنی حکومت کو چھوڑ دیں. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ وہ انتخابات کرانے پہ تیار ہوں گے سوائے اس کے کہ نئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایسا پریشر آ جائے کوئی ایسا وہ حل سامنے لے آئیں اس میں ان کو مجبور کر دیں وہ. ورنہ اپنی ان کی رائے یہی ہوگی اتحادی حکومت کی کہ اکتوبر سے پہلے الیکشن نہ ہو. آپ کا بہت شکریہ کیونکہ آپ کی مصروفیات بہت زیادہ ہیں. انشاءاللہ ہم آپ سے عالمی جو یہ حالات ہیں اس کے اوپر بھی تبصرہ لیں گے اور جو امریکہ میں انتخابات ہوئے ہیں اس کے اوپر بھی تبصرہ لیں گے. نصیر کو اجازت دیجیے. خان صاحب آپ کا شکریہ. السلام علیکم.